अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व अईज़नी मिन शर्रि नफ़्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन व नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन व अदख़िलना फिल जन्नति बिल क़ुरआन। आमीन या रब्बल आलमीन। या रब्बल आया नंबर 143 हुआ। लरऊफ रहीम तक। ये जो काबे के मुताल्लिक़ था कि ये लोग कहेंगे, बहुत से जो समझते नहीं, उन्होंने जिनमें ईमान है उन्होंने तो कोई एतराज नहीं करते, उन्होंने तो दिल जमी के साथ खुश दिली के साथ कबूल करते, बल्कि उन्हें इंतजार रहता है उसका। लेकिन उनमें बहुत से ऐसे हैं जो समझ बूझ नहीं रखते, और काबे का ये उन्हें जो समझ बूझ नहीं है वो एतराज करते। इसके बाद जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे, मुश्ताक थे कि क़िबला तब्दील हो जाए। वो जो मसलिहतन था, 17 महीने का वक्त गुजर गया। अब उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महसूस होने लगा कि अब ये कौम उठाई जाने वाली है, यानी उसे ख्वाहिश किया जा रहा है सारी दुनिया की इमामत पर, और ये कौम माजूल हो रही है। कौन सी कौम? यहूद माजूल हो रही है, वो कौम माजूल हो रही है, उससे क़िबला छीन लिया गया। अब वो हुक्म हो गया ना, बैतुल मक़दस नहीं है, अब बैतुल मक़दस से हटा लो। ये कहाँ हुआ, ये इसकी भी बात आ रही है। हम समझ रहे हैं क़िबलतैन, लेकिन एक रिवायत दूसरी आ रही है, वो भी देख लेंगे बाद में। क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा। जी माया, यहाँ रोकना, और ये हमजा का ये नहीं है, समा, और ये 6 हरकत है लंबी, इसके साथ इसको रोक देना है। वला नुवल्लियन्नका क़िबलतन तरदौहा। स्वाद है, यहाँ भी वक्फ करना है क्योंकि आयत लंबी है। दूसरी जगह वक्फ करे तो ये मफहूम की मुनासिबत नहीं होती, इधर उधर हो जाता है मफहूम। ये हाँ ही है, इसको कट नहीं करेंगे। ये जमीर है, ये किसकी तरफ जमीर है? ये क़िबलतन का ता है ना, ता ये मरबूता, ये क्या है? मुअन्नस है। क़िबला मुअन्नस है, क़िबलतन, इसकी वजह से यहाँ मुअन्नस का सीगा आया है। पर दो फवल्ली वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम। यहाँ रोकना है, मुतलक है, शॉर्ट फॉर्म मुतलक का शॉर्ट फॉर्म है, इसे मीम को जज़म कर देंगे, मजजूम कर देंगे, इसको जज़म दे देंगे। वहैसु मा कुंतुम फवल्लु वुजूहकुम शत्रह। यहाँ भी मजलूम करना, हा को खड़ी जबर है तो 2 हरकत का साउंड आता है, लेकिन इसे सिर्फ हा का साउंड आना, मजलूम कर देना, जज़म दे देना, शत्रह। वइन्नल्लज़ीना ऊतुल किताब लयअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम। यहाँ रोकना था, ये ऑलरेडी मजलूम है मीम में। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यामलून। ये क़िबलतैन का आ रहा है ना, मस्जिद क़िबलतैन है। ये दूसरी रिवायतों में कोई पढ़ के हैं क्या इसका? तकी उस्मानी का, तकी उस्मानी की तफसीर
اس میں کیا دیکھے ہے پتا ہے؟ مسجد قبلتین جان چینج ہوا، ایک روایت میں آ رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی یہ کیا ہے دعوت میں تھے، ایک صحابی کے گھر دعوت میں تھے، جہاں ظہر کا ٹائم ہو گیا تو وہاں نماز پڑھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو یہ مطلب آ رہا ہے کہ وہاں گھر میں ہی نماز پڑھائی ہوگی، کیونکہ مسجد کو گئے اس کا ذکر نہیں آ رہا. آپ کے پاس رہا تو چیک کرو. مولانا مودودی کا میں ریفر کرتی ہوں، کوٹس میں بولتی ہوں میں، انہوں کیا بول رہی کہاں ہوا بول کو. اب اس کا یہ دیکھ لیں گے، ترجمہ دیکھ لیں گے. قد نرا تقلب وجهك في السماء، قد یقیناً یا ماضی کا صیغہ ہے یہ. قد نرا، نرا کون سا صیغہ ہے؟ اس کا روح ہم دیکھے، ہاں ہم دیکھ رہے ہیں، ہم دیکھتے ہیں، مضارع کا صیغہ ہے نا. ارا یرا نرا، ارا یرا ترا نہیں، نرا لاسٹ صیغہ. نرا لاسٹ، ہم یرا دیکھتے ہیں. ترا نرا. ہم دیکھتے ہیں، دیکھ رہے ہیں، آپ کو دیکھ رہے ہیں ہم. تقلب وجہ کا، قلب یقلب، ادھر ادھر پلٹنا. اب یہاں مفہوم لیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اپنی نگاہیں آسمان کی طرف کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کیا جبرائیل آئیں گے، کوئی حکم لائیں گے، یعنی یہ چینج کا، تحویل قبلہ کا کوئی حکم آتا ہے کیا، اس کے انتظار میں آپ کی نگاہیں، آپ کا چہرہ بار بار آسمان کی طرف اٹھ رہا ہے. تو اللہ یہاں فرما رہا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے چہرے کو بار بار آسمان کی طرف اٹھتے ہوئے. قد نرا تقلب وجهك في السماء، وجہ چہرہ، منہ کو بھی بولتے ہیں، یہ منہ کے اتنے پارٹ کو بھی وجہ بولتے ہیں، چہرے کو بھی بولتے ہیں. آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا ہم دیکھ رہے ہیں. تو لو ہم آپ کی مراد پوری کر دیتے ہیں. وَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، تمہارا جیسا منشا ہے، لو ہم اسی قبلے کی طرف تمہیں پھیرے دیتے ہیں جسے تم پسند کرتے ہو، جس سے تم خوش ہو جاؤ گے. ترضاہا خوش ہو جانا، راضی ہو جانا، جس سے راضی ہو جانا. بار بار آپ کے چہرے کا آسمان کی طرف اٹھنا ہم دیکھ رہے ہیں. فا لا نولی نولین کا. اب یہ جو مضارع کے ساتھ یہ آتا ہے نا نون ثقیلہ، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس سے پہلے اگر لام تاکید بھی آ گیا تو زور بیانی، زور بیانی ہے، زیادہ زور ہے. کبھی کبھی صرف لام تاکید آتا ہے، صرف لام تاکید. لخد میں کیا آیا؟ صرف لام تاکید آیا. خد ہوتا تو بھی کافی تھا، اب لام آ گیا تو اور زور آ گیا، تھوڑا زور آ گیا، وہ صرف لام آیا. اور کبھی کبھی صرف نون ثقیلہ آتا ہے. اب اس میں کیا ہوتا ہے؟ پورا زور نہیں ہے، زیادہ شدت کا زور نہیں ہے. لام بھی آ گیا، لام تاکید بھی آ گیا، فالوڈ بائی نون ثقیلہ بولے تو زیادہ زور دے کر اللہ کہہ رہا ہے کہ فا پس لا ضرور، نولی پھیر دیں گے، نولین ہم پھیر دیں گے، کا آپ کی طرف، تو ضرور ہم پھیر دیں گے، آپ کو پھیر دیں گے. نولین کا آپ کو پھیر دیں گے. قبلتن قبلے کی طرف، ترضاہا اسے آپ اس سے راضی ہو جائیں گے، وہ پسند کریں گے. آپ جو مراد آپ کے دل میں ہے، جس قبلے کی طرف، جس کو آپ قبلہ بنانا چاہتے یعنی کعبۃ اللہ، اسی کی طرف آپ کو ہم پھیر دیں گے. اب اس کے متعلق آ رہا ہے کہ میں یہ کوٹس پڑھتی ہوں، اگر آپ کو تقی عثمانی کا مل گیا تو آپ بھی سنا سکتے.
ये है वो हुक्म जो तहवील क़िबला के बारे में दिया गया था। ये हुक्म रजब या शाबान 2 हिजरी में नाजिल हुआ। इब्न साद की रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुछ नाम है, बिशुर नाम है, बिशुर बिन बरा बिन मुअज्जर, उनके यहाँ दावत में गए हुए थे। आपके साथ सहाबी भी थे, आप दावत में गए हुए थे। वहां जोहर का वक्त आ गया और आप लोगों को नमाज पढ़ाने खड़े हुए। अब ये कहाँ जाकर खड़े, किसी मस्जिद को गए, इसका जिक्र नहीं है। ऐसा लगता है कि दावत में बैठे हुए थे लोग, वहीं सफें बना ली होंगी, वहीं नमाज के लिए खड़े हो गए होंगे। 2 रकातें पढ़ा चुके थे कि तीसरी रकात में एकाएक वही के जरिए से ये आयत नाजिल हुई और उसी वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इक्तिदा में जमात के तमाम लोग बैतुल मुक़द्दस से काबे के रुख फिर गए। उसी वक्त नमाज में ही, दौरान नमाज, दो रकात हो चुके थे, तीसरी रकात। अब ये कैसा आए होंगे, उसका भी डिस्क्रिप्शन है रिवायतों में कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे खड़े थे। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा चक्कर काट कर इधर सामने आना था, यानी पीठ हो जाती थी लोगों की। हाँ? अब वो ये लोग क्या करे, मुख्तदी पूरे पलट गए और सफे भी दुरुस्त हो गई, नमाज कंटिन्यू हो, नमाज में कोई डिस्टर्बेंस नहीं हुआ। ये आयत नाजिल हुई और उसी वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी इक्तिदा में खड़े हुए सब बैतुल मुक़द्दस के काबे के रुख फिर गए। उसके बाद मदीने और अतराफ मदीना में उसकी आम मुनादी की गई, किबला चेंज हो गया, तब्दील कर लो, खबरदार खबरदार सबको। जो टम टम पीटते थे ना, पहले पहले क्या तरीका कार इस्तेमाल होता था, ऐसा ही होता था, शायद हमारे बचपन में भी ऐसा ही था। कोई आवाज जोर से करता, लोग बच्चे सब गुल मचाते हुए जाकर उसके पास खड़े हो जाते, तो वो जोर से मुनादी करता और सब लोगों तक ये क्या हुआ एक दूसरे से फैलती बात सब तक पहुंच जाती। शायद वही तरीका कार वहां भी था, तो लोगों में पूरा अनाउंसमेंट हो गया। हुक्म सुनते ही सब के सब उसी हालत में काबे की तरफ मुड़ गए। वो तब फजर की नमाज हो रही थी। अनस बिन मालिक कहे, कब, मदीने में बोल रही हूँ, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ हुआ जो वो जहर का था। नेक्स्ट डे सुबह मदीने में, मदीना और अतराफ मदीना, ये अनाउंसमेंट किया गया, फजर की नमाज चल रही थी, सब लोगों ने काबा अपना तहवील कर लिया, उसी तरफ फिर गए। अब अनस बिन मालिक कहते हैं कि बनी सलमा में एक और कबीला जो जरा दूर था, उसे कब पहुंचा, दूसरे दिन, नेक्स्ट सुबह नहीं, दूसरे रोज सुबह की नमाज के वक्त ये न्यूज पहुंची। लोग एक रकात पढ़ चुके थे कि उनके कानों में आवाज पड़ी। क्या आवाज थी? खबरदार रहो, किबला बदल कर काबे की तरफ कर दिया गया है। ये कोर्स में दिया जा रहा है यहाँ, खबरदार रहो, किबला बदल कर काबे की तरफ तब्दील कर दिया गया है, काबे की तरफ कर दिया गया है। ये सुनते ही पूरी जमात ने अपना रुख बदल लिया। ये बैतुल मक़दस का अब ये डिटेल्स मालूम करें तो क्या है, बैतुल मक़दस मदीने से ऐन शुमाल में है, और काबा बिल्कुल जुनूब में है। नमाज बाजमात पढ़ने से किबला तब्दील करने में ला महल्ला इमाम को चक्कर काट कर मुख्तदियों के यहाँ पीछे आना पड़ता है और मुख्तदी भी चेंज होना पड़ता है। इससे पहले क्या हो गया था, अब जो बैतुल मक़दस की तरफ करके नमाज रुख करके पढ़ रहे थे, तब क्या होता था, पीठ पीछे आता था किबला, बैतुल्ला पीठ पीछे आता था। वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गिरा गुजरता था, बहुत शौक गुजरता था, बहुत ये था कि ये चेंज हो जाए, लेकिन वो कुछ मसलियत थी, 17 महीने तो नहीं चेंज हुआ, उसके बाद अल्लाह ने इसको भी पलटा दिया और हमेशा के वास्ते किबला बैतुल्ला की तरफ हो गया। फवल्ली वजहक
आवाज नहीं आ रही है माँ। नहीं आ रही अब नहीं अब आ रही है। अब आ अब आ रही रही है क्यों इंटरनेट का कुछ अब फिर नहीं आ रही है। पहले अमर जमा मुजक्कर का सीगा है वल्ला यवल्ली फवल्लू फेर लो तुम फेर लिया करो उद इंटरनेट का प्रॉब्लम है। एक वर्ड सुने आया फेर लो घर को तच उसके बाद क्या अभी तक का क्या भी सुने नहीं है। हेलो नहीं इंटरनेट का प्रॉब्लम बोल रही मामा नहीं सुने आ रहा है। हाँ सुने नहीं आ रहा है क्या अभी सुन नहीं सुने आ रहा है। मेरा ख्याल से डिस्कनेक्ट भी होगा जैसा दिख रहा है। क्या है कि मालूम नहीं। नहीं क्या हुआ दीदी क्लास का। नहीं आ रहा है सुनाई दे रहा है अब सुनाई दे रहा है नहीं अब आ रहा है अब आ रही है म्यूट हो गया था आवाज। हाँ डिस्कनेक्ट हुआ था वो ये गया था इंटरनेट गया था ओके ओके अच्छा
کہاں تھا ہمارا؟ فولی وجہ کا ولی وجہ کا. وہ بولے تھے. اب یہ جمع کا صیغہ آیا، وہ ہے سو بولے تو، اور جہاں کہیں بھی ظرف جمع ہے، یہ ظرف مکان. جہاں کہیں بھی ہو تم، روس میں ہو، رشیا میں ہو، پاکستان میں ہو، انڈیا میں ہو، امریکہ میں ہو، کینیڈا میں ہو، جہاں کہیں بھی ہو، رخ کرنا ہے، اپنا سمت پھیرنا ہے. اب اس میں لوگ کیا کرتی ہیں، تھوڑے بہت سے یہ سمت نہیں طے ہوا، معلوم نہیں ہو رہا ہے کہ مغرب کہاں ہے، کہاں قبلہ ہے، کس طرف نارتھ ویسٹ کو فیس کرنا ہے، یہ نارتھ میں سمجھ میں نہیں آ رہا، تو ہم نماز ہی نہیں پڑھیں گے. کر سکتی کیا ایسا؟ نہیں. کیا کرنا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ جگہ ہے میکسیمم، ہاں، نماز کرنے والا انہیں. تمہارا مکلف تم کتنے ہیں، تم ہر چیز کے مکلف نہیں ہیں. آپ سیدھ میں کھڑے ہو جانا، کعبے کی سیدھ میں ناک کر لینا، اتنا پرٹیکولرلی اتنا پوائنٹنگ اس میں نہیں ہے. یہ ایک سمت مقرر کر لینا، تمہاری حد تک اپنی حد المقدور کوشش کرنا کہ ہمیں سمت مقرر ہو جائے. یہ قبلہ ہے بول کو یقین ہو گیا، تمہارے دل کو یقین ہو گیا، تو تمہیں پڑھ لینا نماز قضا نہیں کرنا، نماز پڑھ لینا، اللہ قبول کرنے والا. بعد میں اگر معلوم بھی ہو گیا، یہ روایتوں سے ثابت ہے، مستند روایتوں سے ثابت ہے کہ بعد میں اگر تمہیں پتہ بھی چل گیا کہ میں نے غلط پڑھا ہے، سمت برابر طے نہیں ہوا تھا، قبلہ برابر طے نہیں ہوا تھا، تھوڑا غلط ہو گیا تھا، تو بھی اس کا وبال نہیں ہوگا، اور اسے لوٹانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، پھر دوسری بار پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے اس کے واسطے. فولو پھیر لیا کرو، وجوہکم اپنے منہ شطرا اس طرف، وَإِنَّا بے شک الذین جنہیں اوت الکتابہ، یہ یہود کی طرف ہے، یہ اوت الکتابہ کتاب دی گئی تھی، لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الحق. یہ انہو ضمیر کس کی طرف ہے؟ دو روایتیں ہیں اس میں. قبلہ رہنگا. قبلے کی طرف ہے. اب یہاں جو مراد ہے وہ قبلے کی طرف ہے. ان کو معلوم ہے، ان کے تورات میں لکھا ہوا ہے کہ یہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر آئیں گے، ان کا قبلہ یہ ہوگا، ان کا قبلہ بیت اللہ ہوگا. اور یہ قبلہ بیت اللہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے بھی چلا آ رہا ہے، سب کا بھی. حضرت اسحاق علیہ السلام کا بھی وہی تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بھی وہی تھا. ہیکل سلیمانی کب تیار ہوا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 1300 سال بعد، اور کئی روایتوں میں آ رہا ہے 1500 سال بعد، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے 400 سال بعد. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی قبلہ تو وہی تھا، کعبۃ اللہ ہی تھا. اسحاق علیہ السلام کا بھی وہی تھا، یعقوب علیہ السلام کا بھی وہی تھا. یہ سلیمان علیہ السلام کے بنیس نہیں. ہاں، سلیمان علیہ السلام بنی سنائیے، جنات کو پکڑ کو، جنات کی مدد سے یہ بنے سو. اور یہ کب ہوا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تقریباً 1500 سال کا یہ آ رہا ہے. لیکن کئی روایتوں میں، مولانا مودودی کی روایت میں ہے 1300. موسیٰ علیہ السلام کے 400 سال بعد. تو موسیٰ علیہ السلام کا قبلہ بھی وہی تھا، قبلہ وہی تھا، یہودیوں کا قبلہ بھی وہی تھا. یہ بعد میں 400 سال کے بعد ہوا ہے. موسیٰ علیہ السلام کے بھی 400 سال کے بعد ہیکل سلیمانی حضرت سلیمان علیہ السلام نے تیار کیا، اور اس کے بعد اس کا ایک تقدس بڑھ گیا، اور وہ قبلہ اسی کو انہوں نے ٹھہرا لیا. تو یہ بات کی بات ہے، یہ تو انہیں معلوم ہے، یہ لوگ جانتے ہیں کہ انہو کہ حق ہے، یہ قبلہ جو ہے حق ہے. پھر بھی واویلا مچانے لگے، یہ دیکھو یہ لوگ، یہ بیوقوف لوگ کہہ رہی، اور اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ نادان لوگ، یہ بیوقوف لوگ، یہ جاہل لوگ واویلا مچا رہی. یہ کیا ہو گیا ان کو قبلہ؟ اب تک تو تھے بیت المقدس کی طرف، اب ایک دم پھر گئے. ان کا دین کیا ہے اب؟ یہ کون سا دن، نیا دن شروع کر رہے ہیں یہ لوگ کہہ رہے ہیں. لیکن حالانکہ اللہ خود بتا رہا ہے کہ انہیں معلوم ہے، تورات میں بتایا گیا ہے کہ ان کا قبلہ وہی ہوگا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قبلہ ان کی امت کا وہی ہوگا، بیت اللہ کی طرف ہی وہ رخ کریں گے، وہی قبلہ ہوگا، اور ہمیشہ کے لیے. اب تبدیلی کا کوئی گنجائش ہے ہی نہیں، ہمیشہ کے لیے وہی قبلہ ہوگا. انہ الحق، اور یہ حق ہے من ربہم، ان کے رب کی طرف سے یہ حق ہے، یہ رب نے بتایا ہے.
ये अपना कोई तामील शुदा या कोई अपना करदा नहीं है ये। वमा और नहीं अल्लाह बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और ये जो भी कर रहे हैं उससे अल्लाह गाफिल नहीं है। यानी जो कुछ ये कर रहे हैं और कह रहे हैं, ये जो भड़का रहे हैं लोगों को, ये कैसा चेंज हो गया, ये कहीं कुछ चेंज हो गया, रहते रहते ये चेंज कर लिए ना, ये कौन सी उम्मत है, ये क्या है दिन में, ये सब ये लोग जो भी कर रहे हैं शरारतें इनकी, ये जो करतूतें हैं, ये जो कारसाजियां हैं इनके, इससे अल्लाह गाफिल नहीं है। अल्लाह देख रहा है कि ये क्या कर रहे हैं, हालांकि जानते बुझते कर रहे हैं ना, हक छुपा रही है। एक तो मौला को किताब में है फिर भी छुपा रहे और अगेंस्ट कामा कर रहे, तो ये अल्लाह जान रहा है। वलयन अतयतल्लज़ीना ऊतुल किताबा बिकुल्ली आयतिन मा तबिऊ क़िबलतक। वलयन और अगर अतयता आप लाएं, अता याति लाना लेकर आना, आप लेकर आए, आप प्रोड्यूस करें, आप उनको पेश करें, आप उनको कितनी ही दलाइल देते, कितनी ही आयत यानी निशानियां, प्रूफ्स, एविडेंशियल प्रूफ्स, सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस, ये सब कुछ आ जाता है निशानियों में। वो लयन अतयतल्लज़ीना ऊतुल किताबा, ये लोग जो किताब दिए गए हैं उनको आप कुछ भी लाकर प्रोड्यूस कर दें। अब ये जो वाविला मचा रहे ना, कई को हुआ कैसा हुआ कर को, अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक तसल्ली दी जा रही है कि आप इनको बॉदर नहीं करना, क्योंकि ये आप जो कुछ भी कर दें, क्या भी ला कर दे दें, कितनी ही निशानियां इनको इनके सामने लाकर प्रोड्यूस कर दें। ओ लयन और अगर अतैता आप लाए, अल्लज़ीना उन लोगों को जिन्हें, वो लोग जो, उनको जो, ऊतुल किताबा जिनको किताब दी गई थी, अहले किताब यहूद, यहूद के पास आप कितनी ही निशानियां लेकर आए, बिकुल्ली तमाम आयतें, जितनी भी आपसे पॉसिबल हो सकती उतनी सारी निशानियां लाकर इनके सामने आप पेश कर दें। माँ तबिऊ हिब्लतक, माँ नाफिया है, वो पैरवी नहीं करेंगे आपके किबले की। इससे पहले एक जगह एक मुकाम पर अल्लाह ने फरमाया, ज्यादा इनसे लंबी चौड़ी उम्मीदें तवक्कात मत रखना, ये आपकी बात सुनने वाले नहीं, सुनेंगे लेकिन उल्टा करेंगे और आपके अगेंस्ट प्रोपेगेंडा करेंगे। अब भी आज तक भी यही है, क़यामत तक भी यही रहेगा, इनकी रविश ऐसी ही है। अल्लाह ने यहाँ कह दिया है कि ये जरूर दुश्मन है तुम्हारे। सिर्फ ईसाइयों के बारे में कहा है कि वो करीब हैं तुम्हारे, दूसरों के बारे में नहीं कहा है, ना हुनूद ना यहूद। हुनूद है हिंदुओं को बोलते, यहूद यहूद है। ईसाइयों के मुताल्लिक थोड़ा नरम गोशा है कि वो तुम्हारे बहुत करीब है। बिताबीन, ये पैरवी करने वाले नहीं, बिताबीन ये पैरवी करने वाले नहीं। आप कितनी ही मेहनत कर दें, कितनी ही निशानियां उनके सामने ला के दिखा दें, वो नहीं मानने वाले। वमा अंता बिताबीन क़िबलतहुम, और ना ही आप उनके क़िबले की इत्तेबा करने वाले, वो तो हो ही नहीं सकता ना, नॉट एट ऑल पॉसिबल। वमा और ना अंता आप बिताबीन पैरवी करने वाले, बी साथ के वास्ते आता है, यानी उसके उनके क़िबले के साथ आप ये नहीं करेंगे, आप उसे नहीं मानेंगे, उसकी पैरवी आप नहीं करने वाले। क़िबलतहुम उनके क़िबले की, ये हम ज़मीर है जो जुड़ी हुई आती है, इसे क्या बोलते हैं, कनेक्टेड, जुड़ी हुई ज़मीर प्रोनाउन, आप उनके क़िबले की भी नहीं फॉलो करेंगे। वलयन तबाता अहवाहुम, नहीं कहा हुआ, वमा अंता बिताबीन क़िबलतहुम वमा बाज़ुहुम बिताबीन क़िबलत बाद। इसका मतलब क्या है देखिए, चले जा रहा है ये, वमा ये भी नाफिया है, और नहीं बाज़ुहुम उनसे कोई, उनमें से कोई, बिताबीन पैरवी करने वाला, क़िबले की बाज, किसी की यानी एक ही है, हैकल सुलेमानी है,
اور اس میں کیا ہے 2 پارٹس بنا لیے ہیں. ایک بیت اللحم ہے جو مشرقی پارٹ ہے, وہاں عیسائی جاتے, ایک ہی بلڈنگ ہے, ہیکل سلیمانی ایک ہی بلڈنگ بیت المقدس ہے, لیکن یہود جاتی مغرب کی طرف اور انہوں عیسائی جاتی کا مشرق کی طرف جاتی. مشرق میں بیٹھے تھے نہیں, مشرقی ایک پارٹ میں ایک چھوٹا حجرہ بنا کے حضرت زکریا علیہ السلام حضرت مریم علیہ السلام کو کہاں بٹھایا تھا, ایک اعتکاف میں جہاں بیٹھی ہوئی تھی وہ شرقی تھا, شرقی پارٹ مشرق میں تھا, اس کا نام کیا بیت اللحم. ایک ہی پارٹ میں یہ دونوں, بعض کا قبلہ الگ ہے بعض کا قبلہ الگ ہے, یعنی یہود کا قبلہ مغرب کی طرف ہے اور عیسائی کا قبلہ مشرق کی طرف ہے, جہاں مریم علیہ السلام اعتکاف پہ بیٹھی تھی اور جہاں جبرائیل علیہ السلام فرشتہ آیا اور کلمہ پھونک گیا اللہ کی طرف سے, ایک روح کا وہ جو تھا عنصر وہ پھونک دیا جہاں سے انہیں حمل ٹھہر گیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی. وہ کہاں ہوا, مشرقی پارٹ میں ہوا. یہاں بھی ڈفرینس ہے, اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ دونوں حالانکہ ایک عمارت میں ہی لیکن ایک کا مشرق کی طرف ہے اور ایک کا مغرب کی طرف ہے, اس میں بھی ڈفرینس ہے ان لوگوں کا. قبلتا باز وہ لائن تباؤتا, اور اگر اتباؤتا آپ نے پیروی کی, احوا کسے بولتے, خواہش, نفس کی خواہش کو احوا نفس بولتے. احوا اہم ان کی خواہشات, اب انہوں کیا چاہتی, بیت المقدس کی طرف ہی رہنا چاہیے تھا, کیوں انہوں چینج کر دیے. اگر آپ ان کے خواہش کی پیروی کرے یعنی ان کے اسے مقدم سمجھے, ما جاءکا من العلم, بعد اس کے کہ آپ من بعد ما جاءکا من العلم, بعد اس کے کہ آپ کے پاس علم آ گیا ہے, آپ کو معلوم ہو گیا, صراحتاً معلوم ہو گیا کہ کون سا قبلہ ہونا چاہیے. باوجود اس کے اگر آپ ان کو خوش کرنے کے لیے, ان کی دلجوئی کے لیے اگر ان کے قبلے کی پیروی کریں تو انکا اذا لمن الظالمین, آپ بے شک ہو جائیں گے. تب تو اذن کب آتا ہے, تب, اگر آپ ایسا کیے تب کیا ہو جاتا ہے, آپ بے شک ظالموں میں ہو جائیں گے, ظلم کرنے والوں میں ہو جائیں گے. ظلم کیا ہے, ان الشرک لظلم عظیم, اگر ان کی احوا کی آپ پیروی کریں تو آپ شرک کرنے والوں میں ہو جائیں گے, ظالم ہو جائیں گے. الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم ان فریقا منہم لیکتمون الحق وہم یعلمون. جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی یعنی یہود اور نصارہ بھی, وہ اس مقام کو جسے قبلہ بنایا گیا ہے ایسا پہچانتے ہیں جیسا اپنے بیٹوں کو پہچانتی, اپنی اولاد کو پہچانتی, مگر ان میں سے ایک گروہ جانتے بوجھتے حق کو چھپا رہا ہے. اب یہ بیٹوں کو پہچاننا ایک محاورہ تھا, اگر کسی کو بتانا ہے, یہ بتانا ہے کہ تم اچھی طرح جانتے ہو تو اسے کیسا ایکسپلین کرتے, ایک محاورہ یوز کرتے, ایسا جانتی ہوں تمہیں اسے جیسا تم اپنی اولاد کو جانتی, اپنے بچوں کو جانتی. اب یہاں کہا جا رہا ہے کہ الذین آتیناہم الکتاب, الذین اور جنہیں آتینا, آتے عطا یاتی عطا کیا, نہ ہم نے, ہم ان کو ہم نے دی, کیا دی, کتاب, جن کو کتاب ہم نے دی, یعرفونہ اس کو پہچانتے ہیں. یعرفونہ کا مادہ کیا ہے, عرفہ یعرفو جاننا, ہم اردو میں بھی بولتے نا, وہ معروف ہے, وہ ہمیں معلوم ہے, معرفت ہے اس کی یعنی اس کی علمیت ہے, یہ اردو ورڈ ہی ہے. یہ یعرفونہ جانتے ہیں, وہ اسے پہچانتے ہیں. کما کا تشبیہ حرف تشبیہ ہے, ماں جیسا کہ, یعرفون ابناءہم جیسے وہ پہچانتے ہیں اپنے بیٹوں کو. اتنا اچھا بخوبی جانتی, اچھی طرح معلوم ہے, کوئی شک و شبہ نہیں ہے. اپنے بچوں کے متعلق کسی کو شک و شبہ ہوتا ہے کیا, ایسا ہی جانتی کسے, قبلے کو. اس میں بھی 2 روایتیں ہیں,
यहाँ क़िबले की तरफ भी इशारा है, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ऐसा जानती जैसे कि अपने बेटों को पहचानती। अब ये जो तहवील क़िबला हुआ, ये क़िबले का भी जिक्र इनके तौरात में है, इसको भी ऐसा जानती जैसा कि ये अपने बेटों को पहचानती, उस तरह बखूबी जानती है। और इन्ना फरीक़न मिनहुम ला यक्तुमूनल हक़्क़ व हुम यालमून, और उनमें से एक फरीक जो अच्छे हैं वो नहीं करते, उनको मालूम है वो नहीं करते, लेकिन नहीं कोई एक फरीक है जो शरारत करने वाला, मिनहुम उनमें से, ला यक्तुमूना, ये ला क्या है, देखो कभी कभी सिर्फ लाम आता है ताकीद के लिए, जरूर जरूर। ताकीद यक्तुमूना, कतमा यक्तुमू, कतमा यक्तुमू छुपाना, कतमा माजी का सीगा, यक्तुमू मुजारे का सीगा। अब इसका मसदर आता है कितमानन, ये जरा अलग आता है, कितमान, कतमा भी हो सकता नहीं। कतमा बोले तो उसने छुपाया, माजी का सीगा, अच्छा, कतमा यक्तुमु, उक्तुम, इसका मसदर थोड़ा डिफरेंट आता है, उस वास्ते बता रही हूँ। कितमान, उक्तुम बोले तो ये पहले अमर छुपाओ, तुम छुपाओ, जैसा उन्जुर, बाबे नून से आया तो नजरा यंजुर उन्जुर है नहीं, वैसा कतमा यक्तुम उक्तुम, इक्तुम नहीं आता, उक्तुम, ये मालूम हो जाता है थोड़ा, है चलते चलते मालूम हो जाता है। बाबे नून से कोसा आ रहा है, बाबे समिया से आया तो जेर आता है, इस्मा, समा यस्मा इस्मा, सुनो, तुम सुनो, तू सुन, सिंगुलर का सीगा है। ला यक्तुमूना, वो छुपाते हैं, वो जरूर छुपाते हैं। एक फरीक ऐसा है जो हक को छुपाते हैं, हक बहुत छुपा गए ये लोग, नहीं दिखाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक लोग पूछते थे, बार बार आकर पूछते इनसे, ये लोग किताब का इल्म रखने वाले, अब ये जो शख्स जो नबूवत का दावा कर रहे हैं, ये क्या बरहक हैं, क्या सही है क्या, इनको फॉलो हम कर सकते क्या? पूछने आए तो क्या करते, गोल गोल रिप्लाई कर को, कंफ्यूज कर को, उनको तजब्जुब में, कश्मकश में, कंफ्यूजन में डाल को छोड़ देते, कि उन्हें परेशान होकर ना इधर आना ना उधर जाना, अपने इसको भी कायम रखना वो भी ठीक नहीं हो सकता, और ये फॉलो करना कि नहीं वो भी सही मालूम नहीं हुआ, उसकी भी सिमत सही मुतयन नहीं हुई। ऐसा करते थे ये लोग। इनके मुताल्लिक कहा जा रहा है कि एक फरीक इनमें ऐसा है जो छुपाते हैं हक को, वो हम यालमून, हालांकि वो अच्छा पहचानती, जैसा अपनी औलाद को पहचानती इस तरीके से वो जानती, यारिफून कमा अपना हम, मगर इनमें से ये ग्रोह जानते बूझते हक को छुपा रहा है। हक को छुपाना बहुत बड़ा गुनाह, कबीरा गुनाह। अगर कोई गवाही देना है, कोई गवाही छुपाता है, नहीं झूठी गवाही देता है, अच्छी गवाही सही गवाही छुपा कर झूठी गवाही देता है, तो वो कहाँ रहता है, दोज़ख में अस्फल साफिलीन में होता है। एक तो गवाही देने वाला भी और फैसला करने वाला भी, फैसला करने वाला जो एविडेंशियल प्रूफ छुपा कर, ये जो मस्जिद के हक में हुआ, बाबरी मस्जिद के हक में भी हुआ, सारे मौजूद थे, सारे मुशाहिदात मौजूद थे, सारे इनके पास एविडेंशियल प्रूफ थे, सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस थे, सबको छुपा गए और गलत फैसला कर दिए, तो इन्हों कहाँ रहती, जहन्नम के वो लास्ट दर्जे में रहती, असफल साफिलीन में रहती। और अगर कोई किसी को बहुत भड़ास निकालना है, मुसलमान बहुत दिल शिकस्ता थे ना तब, शायद तब भी याद आ जाए, जन्नत में जाने के बाद भी याद आ जाए कि कौन थे जिन्होंने ऐसा किया, तो फरिश्ते फौरन आ जाती हैं उनके पास, आकर बोलती हैं क्या तुम देखना चाहते हो, उनसे बात कराना चाहते हो, आप जाकर उन्हें ले जाती, करीब ले जाती, जहन्नम के करीब ले जाती। तो ये जानने वाले के जाने वाले जरा पीछे हटती, ये आग है ना लग जाएंगी घर को, इन्हों क्या बोलती, नहीं नहीं तुम्हारे वास्ते ये हराम है, तुम ना छुएगी नहीं है, आओ बोल को ले जाती, उनसे बात भी कर सकती, उनसे अपनी दिल की भड़ास कोई रही तो वो भी निकाल सकती, थूक भी सकती, उनको गालियां भी दे सकती, ये रिवायतों में है। गालियां नहीं देते ना वहाँ, हाँ, वहाँ गालियां देने का नहीं है ना। गालियां देने का नहीं है, खिलन सलामन सलामन। ये आयत के ऊपर हाँ, लखब को आता है ना, वैसे निशानी कई को है किसके ऊपर है बोलो, आयत के ऊपर, कौन सी आयत है, 142 वन 140 146 कहाँ है ये हम यालमुन कने, हम यालमुन के बात की आयत के ऊपर, है वैसा नहीं, तखल्लुस के ऊपर रहता है ना, वैसा है नहीं। हाँ तखल्लुस, तखल्लुस का तो पेन नेम जो रखते हैं, मिर्जा गालिब, असदुल्ला का गालिब,
اس کا معنی سائڈ میں رہتا ہے، اس سے اس کے اوپر ویسا نشان رہتا ہے، ہاں ہاں سائڈ میں ہے دیکھو صدی وہ میں اس کا معنی رہتا ہے کیا؟ تو حاشیے میں رہتا ہے. میننگ بتانا تو ویسا تسلط کے ویسا نشان رہتا ہاں ہے. اس کا معنی دکھائی رہتی اس کا یہ ہمیں جیسا یہ ڈالتی نہیں انٹو دال کو بتاتی نہیں ویسا. ویسا کرتی نا ویسا. ہاں ویسا ہے. اب وہ سائڈ میں کام تو بھی رہتا ہے دیکھو اس کا مطلب منزل کر کو ہے کیا کر کو ہے وقف منزل. وقف منزل کا. اچھا اچھا وقف منزل کر کو ہے کیا؟ تو جو 7 منزلہ ہیں نا قرآن میں اس کی ایک منزل یہاں ختم ہوئی. ایک منزل یہاں ختم ہوئی. 7 منزلہ ہیں نا 7 منزلہ پڑھ لیے تو قرآن ختم ہو جاتا تھا ہفتے میں. لیکن اس کے بعد تابعین کے وقت یہ جزء آ گئے 30 جزء جو آ گئے وہ بعد میں آئے تو پتا چلا. ایسی چیزیں دیکھیے آپ معلوم کر لے سکتے ہیں. دیکھو ایسا یہ کم اکراس یہ اٹھائے تو معلوم ہو جاتا ہماری نالج میں آئی یہ سب چیزیں. اب اس کے بعد کے اس کو عین آیا ہے شاید نہیں. ہاں اس کے بعد کو عین آیا ہے. دیکھو الحق من ربک فلا تکونن من الممترین. یہاں کیا آیا ہے؟ عین آیا ہے نہیں. اس کا مطلب کیا؟ آیت رکو ختم. رکو ختم ہوا. رکو ختم ہوا بالکل. عین از دا شارٹ فارم فار رکو. ختم ہوا کیا؟ دیکھو ہمارا رکو کون سا تو بھی نمبر رکو نمبر 147. رکو ختم ہوا ہے. سو ہاں الحق من ربک فلا تکونن من الممترین. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہا جا رہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ الحق من ربک حق یہ آپ کے رب کی طرف سے ہے. اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. فلا تکونن پس لا نہیں تکونن نون ثقیلا زور دیا جا رہا ہے کہ پس آپ نہ ہو جائیں من الممترین شک و شبہ کرنے والوں میں ہرگز نہیں ہونا آپ. یہ قطعی ایک ایسا امر ہے جو حق ہے اور تمہارے رب کی طرف سے آیا ہوا ہے تو تم اس میں اس کے متعلق تم ہرگز کسی شک و شبہ میں نہ پڑنا. یہاں ایک رکو ختم ہو رہا ہے. اچھا ممترین ہے. ممترین کا یہ کیا اس کا ماضی مضارع کیا ہوگا؟ کرنے والے شک کرنے والے. وہ شک کرنے والے. اس کا روٹ ورڈ کیا؟ امترا. ہاں جیسا اب یہ 3 حرفیہ بھی ہوتی نہیں اسے ثلاثی مجرد بولتے. 4 حرفی آ گیا تو کیا بولتے؟ رباعی مجرد بولتے. رباعی مجرد. اب یہ رباعی ہے. امترا اس میں کتنے آ رہی؟ الف میم تا را الف. 4 بھی آ سکتی ہیں 4 سے زیادہ بھی آ سکتے ہیں. ثلاثی مجرد میں بھی کیا ہے؟ ثلاثی مزید کر کو بھی ہے. ایک اس میں ایک بڑھتا ہے 1 حرف بڑھتا ہے 3 سے 1 حرف بڑھتا ہے. ثلاثی مزید فی کر کو بھی ہے ایک اس میں 1 سے 2 بڑھتا ہے. اب اس کا ایک ایگزامپل روایتوں میں ذرا اچھا لگا مجھے. لیٹ می شیئر وتھ یو. جیسا آپ چائے کے لیے ضروری کیا ہے؟ پانی چائے کی پتی اتنا ہی ضروری ہے نہیں. دودھ بھی ہونا نا. اچھا دودھ بھی ڈالیں گے تو ثلاثی مجرد ہو گیا. 3 چیز ثلاثی مجرد ہو گیا. اب آپ ادرک ڈالے مزید ہو گیا. الائچی ڈالے مزید فی ہو گیا. ہاں ایڈ کرتے جاؤ وہ بڑھتا جاتا ہے. اب رباعی میں بھی ایسا ہی ہے. رباعی مجرد ہے اونلی 4. مجرد بولے تو اونلی 4 کر کو ایسا اردو میں بھی یوز ہوتا ہے. اونلی محض اتنا ہی. اب مزید رباعی مزید بھی ہے وہ بھی 5 ہوتا ہے. 5 سے زیادہ ہو سکتا ہے. 5 یا 5 سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے. اب یہاں امترا یمتری. امترا اس نے شک کیا. یمتری وہ شک کرتا ہے یا کریں گے. ممتری شک کرنے والا اسم الفاعل ہے. ممتری 4 حرفی آ گیا. کیا کاؤنٹ کرو؟ میم میم تا را یا. ممتری. اب یہاں یا نہیں لینا ہے زیر ڈالنا ہے شاید. اب یا نون ایڈ کر ڈالے آپ تو کیا ہوا؟ یا نون ایڈ کرے تو جمع مذکر جمع کا صیغہ ہو گیا. یا نون آیا تو جمع سالم کا صیغہ ہو گیا. جمع مذکر سالم کا. ممترین شک کرنے والے. شک کرنے والوں میں آپ نہیں ہو جانا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو
तनबीह की जा रही है कि ये लोग बहुत वर्क ला रही ना आपको, कहीं ऐसा हो गया, ये कहीं को कर दिए, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है नहीं। एक्चुअली यहाँ क्या हो गया था, थोड़े मुसलमान जो अभी नए नए हुए थे, मदीने में नए नए आए थे, वो वो तरबियत याफ्ता नहीं थे। तरबियत याफ्ता कौन थे? मक्के के थे, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे। वहाँ की सख्तियाँ, मुशक्कतें, ये लोगों के ताने, इनकी ये जो मज़ाहमतें थी, ये सब बर्दाश्त करके जो आए, उन्होंने ट्रेंड थे, उन्होंने कुछ भी सह सकते थे, उसके मुतहम्मिल हो सकते थे। ये लोग नहीं हो सकते थे, इन्हों अभी नए नए मुसलमान नहीं, इनके दिल में जरा ये लोग बोले तो इनकी तरफ इनका रुझान बहुत था। पहले से इन्हों बहुत इनके साथ मरासिम थे, इनके खलीफाना मरासिम भी थे, कांटेक्ट भी सही होके था, और इनके दूसरे मुआशिरती या तिजारती ये सारे मरासिम थे। और दूसरा चूंकि इन्हों हामिलीन किताब थे, तो इनकी तरफ इन्हों रुजू करते थे, तो इन्हों जो बात बोलते थे वो इनको असर होती थी, असर अंदाज होती थी। अब ये जो वाविला मचा रही है, ये कैसा हो गया, ये नहीं ठीक है, वो हक को छुपा कर बता रही, हालांकि उन्हें मालूम है, ऐसा जानती जैसा बच्चों को जानती, क़िबले को भी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी। लेकिन ये जो क्रिएट कर रही है, ये माहौल एक तज़ब्ज़ुब का माहौल, कशमकश का माहौल, एक कंफ्यूजन का माहौल क्रिएट करके, देखिए हम सोचना है हमारा, खाली ये पढ़ने से नहीं हमें ये हो सकता, हमें सोचना वो वक्त को हमें खुद को ले जाकर रखे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह अगर हमें रखे तो क्या हालत से गुजरे होंगे, क्या कैफियत हुई होंगी, कैसा बर्दाश्त किए होंगे, इतनी सारी चीजें, इतनी सारी मुशक्कतें कैसा बर्दाश्त करे होंगे। अब जरूर हम नाअहल नहीं, ना लायक उम्मती नहीं, हमें ना खल्फ उम्मती नहीं, हमें इतना तक एहसास नहीं है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी मुशक्कत, इतनी मेहनत करें, हम थोड़ा तो करें। ये बारे रिसालत, ये कार रिसालत का बार जो हम पर आ गया है, उसके लिए थोड़ी तो कोशिश करें। अच्छा, मैं उस दिन बोलने भूल गई थी, आप जिम्मेदार थी उसमें। हमारी जो रुकन है, हमारे जो ग्रुप में है सैयदा जिलानी, उनका बहुत एनकरेजमेंट था, जिसके लिए हम जाना चाहते थे, रामनगरम जाना चाहते थे, और अतराफ में अतनाफ भी जाना चाहते थे। बहुत उसका बहुत आगे बढ़ भी गया, मंसूबा भी तैयार हो गया, अब सिर्फ उसके ऊपर अमल पैरा होना था कि कुछ रुकावटें आ गई, करीबी जगह से ही आ गई हमारे लिए। लेकिन इसका हमारे मुतहर्रिक कौन थी? ये सीनियर सिटीजन। अल्लाह उनके इस काम को कबूल फरमाए, और इस उम्र में भी, हालांकि उन्हें घुटनों की भी तकलीफ, दूसरी का ये है, लेकिन फिर भी आमादा थी और पेश थी, बहुत ज्यादा मुतहर्रिक थी। हम जाना चाहते थे, बहुत करीब आ गया था वो, अल्लाह कबूल फरमाए, शायद अल्लाह कबूल फरमा लिया हो, हमारी दूसरी मज़ाहिमतें आ गई, हम तो जाना चाहते थे, हमारा तो पूरा इरादा था, दिल जमी के साथ हमने तय कर लिया था। अल्लाह आपकी काविशों को कबूल फरमाए, अल्लाह आपके ये जज्बे को, जज्बा सादिक को, और ये मुझे भी एनकरेज करने में भी जो आपका हाथ रहा, अल्लाह इसे कबूल फरमाए, भरपूर अजर सवाब अता फरमाए, और आइंदा का भी इसका मौका इंशाल्लाह दे दे अल्लाह, हो सकता है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह रास्ते हमवार हो जाएंगे, सेहत भी अच्छी हो जाएगी, सेहत भी अच्छी दे देगा अल्लाह, मोहल्लत दे, बरकत दे, सेहत दे, तवानाई दे कि हम ये काम कर गुजरे, कुछ हमारे साथ ज्यादा सफर ले जा सके हम अल्लाह को पेश करने के लिए। अल्लाह इतना हो सका हमसे, इसे कबूल फरमा ले। कुछ तो होना चाहिए, जीरो को तो ले जाकर हम पेश नहीं कर सकते, हमने कुछ नहीं किया, अल्लाह कुछ नहीं कर सके, ये काबिल कबूल नहीं है, नो एक्सक्यूज। ऐसे हालात ऐसे कई गुजर गए, कैसे कैसे हालात से गुजर गए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या चुप बैठ गए क्या, खामोश बैठ गए क्या? अपनी मुहिम जारी रखा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और अल्लाह बार बार तलखीन करता रहा, हालात ऐसे आ गए हैं, आप क्या करो, नमाज से और सब्र से काम लो। आगे भी आ रही है ये बात, नमाज से और सब्र से काम लो, हालात अच्छे हो जाएंगे। ये है, ये बाद में फतेह मक्का हुआ ना, हालांकि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही थी, कोई आसार नहीं थे, सब काले काले बादल ही थे, ये बादल छट जाएंगे, सूरज नमूदार हो जाएगा, इस्लाम पूरे आब-ओ-ताब के साथ चमकेगा। कौन किसने समझा था, कौन उसका तसव्वुर भी कर सकता था? फतेह मक्का हो गया, कैसा यौमुल फुरकान, कैसी ये दे दी अल्लाह ने, एक एकदम खुली फतेह मुबीन दे दी अल्लाह ने। हो सकता है हमारे वास्ते भी हो सकता है इंशाअल्लाह, उम्मीद खली रखें अल्लाह से। जी। लिकुल्लि विजहतुन हुआ मुवल्लिहा फस्तबिकुल खैरात।
तो आ गया। अब यहाँ भी कुछ आया है, देखिए ये भी कुछ है, कुछ निशानी है नहीं उसके ऊपर। जी वक्फ नबी हाँ, वक्फ नबी, नबी हाँ, नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर वक्फ किया करते थे। खैरात का को जज्म देना, स्वा है मुतलक है, उस पर भी करना हाँ है जी और उसे ती नहीं बोलना। ता खैरात ऐना मा तकूनु याति बिकुमुल्लाहु जमिया, ये भी तो आया मतलब आया, लेकिन इसको जमी नहीं कहेंगे, जमीअन को मद्दे असली बनाकर रोकेंगे। जमिया दो हरकत के बराबर खींचकर रोकना है और एक जबर के साथ लेना है, मद्दे असली बनाना है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह का एक इसका फरमान है, वली कुल्ली वजहते, हर एक के लिए एक रुख है, हर एक का एक किबला है जिसकी तरफ वो मुड़ता है। हर एक अपनी इबादत के लिए एक रुख मुकर्रर है उसके लिए, जिसकी तरफ वो अपना मुंह फेरता है। भलाइयों की तरफ शफकत करो। तो ये सिमत, ये जो है इसके मुतल्लिक़ ज्यादा बॉदरेशन नहीं होना चाहिए। भलाई की तरफ तुम्हारा ये तवज्जो किस तरफ होना चाहिए, शफकत किस तरफ करना, कंपटीशन नेकी की किसमें रहना, तरफ नेकी नेकी की तरफ, नेकी करने की तरफ तुम्हारी तवज्जो होना चाहिए। जहां भी तुम होगे अल्लाह तुम्हें पालेगा। कहाँ की है, किबला मुतय्यन नहीं हो रहा है, अब इसकी तरफ इसी की तरफ बॉदरेशन कर लेना जरूरी नहीं है। यह बहुत रिवायतों में आ रहा है कि बहुत से लोग ये समझकर चुप हो जाते हैं कि नहीं भाई किबला नहीं सही हो रहा है, मालूम नहीं हो रहा है किबला किधर है, पढ़ने से गुनाह हो जाएगा। नहीं होता गुनाह, मुकल्लफ नहीं ठहराएगा अल्लाह। जितना मुकल्लफ तुम है, जितनी कुदरत तुम रखती उतना ही करना है, उतना करने को सेटिस्फाई हो जाना। उसके बाद अगर मालूम भी हो गया कि गलत हुआ तो भी वो कबूल हो जाएगी, लौटाने की जरूरत नहीं है उसको। वो लिकुल्ली, और हर एक के लिए, ये ली लाम तालील है, कुल्ली सबके लिए। विजहतुन एक सिमत, एक मुकाम, एक रुख, एक जानिब, हुआ वो, मुवल्लीहा, वल्ला युवल्ली मुवल्ली, हाँ जमीर सिमत की तरफ, उस तरफ वो रुख करता है। फस्तबिकू, बस तुम सबकत ले जाओ। फा को छोड़ दिया तो ये क्या होता है, बखत फेले अमर होता है, जमा मुजक्कर का सिगा होता है। इस्तबखू, यस्तबिखू, तुम सबकत ले जाओ, कम्पीट करो, कॉम्पीट करो, एक दूसरे से कॉम्पीट करो, आगे ही आगे बढ़ो। किसमें आगे बढ़ो, नेकियों में। यहाँ दुनिया कमाने में, चार बंगले बनाने में, कारखाना एक है दो चार बनाने में, उसमें नहीं, ये नहीं कमाता, ये चंद रोजा जिंदगी, सब कुछ यही छोड़कर जाओगे। जो रहेगा शायद उसका भी वबाल बरज़खी जिंदगी में हो जाएगा। शायद हमारी औलाद अगर खल्फ हुई तो ठीक, अल्लाह ना करे ना खल्फ हुई तो क्या, बरज़खी जिंदगी में भी चैन से नहीं रह सकते। तो अब जारिया होता है या अज़ाब जारिया भी हो सकता है, अल्लाह हिफाजत फरमाए। बस तुम सबकत ले जाओ अल खैरात, नेकियां कमाने में। आईना ज़र्फ है ये, माँ जहाँ कहीं भी, तकूनु तुम हो, काना यकूनु कूनु तकूनु, ये एक ये चलती है, ये पूरी गर्दान चलती है ये। अब फॉर एग्जाम्पल सजदा जैसा, यानी सजदा यसजुदु वसजुद, साजिद मसजूद, ऐसा तो 6 इसकी गर्दन, उसके बाद मजदर आता है। कतमा यक्तुमु वक्तुम कातिम मक्तुम कितमान, ये इतने आते, इतने सीटे आते हैं, पूरा एक गर्दन है, ये पूरा समझ में आ जाता है, जरा आप कोशिश करें तो मालूम हो जाता है। आईना माँ, आईना आईना माँ जहाँ कहीं, तकूनु तुम होगे, तकूनु फ्यूचर का ये है, तुम होगे जहाँ भी तुम होगे, याती बिकुम ले आएगा तुम्हें अल्लाह, जमीअन तुम सबको इकट्ठा करके ले आएगा। इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह का ये फरमान, ये अल्लाह की तरफ से है, हर एक के लिए एक रुख मुकर्रर है जिसकी तरफ वो पलटता है अपनी इबादत करने के वक्त। बस भलाइयों की तरफ तुम शफकत करो, कम्पीट करो तुम भलाइयां करने में, छोटी नेकी हो या बड़ी नेकी हो, जहां भी तुम हो, यहाँ आना, इधर करना, उधर करना, बैतुल्ला जाकर वहीं करना, थोड़े है ना बैतुल्ला में जाकर, मस्जिद हराम में जाकर बच्चों का ये कराना चाहती है अकीका, हाँ नॉट नेसेसरी,
तुम जहां भी है नेकी जहां भी कर रहे अल्लाह उसको ले आता है, अल्लाह तुम्हें पालेगा, जहां भी तुम नेकी करनी अल्लाह देख रहा है, हर जगह अल्लाह का ये है, अल्लाह पालेगा तुम्हें, तुम्हारी नेकी रिकॉर्ड हो जाएगी, उसके पास जमा हो जाएगी, उसकी कुदरत से कोई चीज बाहर नहीं है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, उसकी कुदरत से कोई चीज बाहर नहीं है। वमिन हैसु खरजता फवल्ली वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम वइन्नहु ललहक्कु मिन रब्बिक वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून। तुम्हारा गुजर जिस मुकाम से भी हो, ये फिर ये एक और एक फरमान है, क्लियर करते रहे अल्लाह, ये सारे हमारे दिलों में जो भी इश्कालात हो सकती, जो भी कंफ्यूजन हो सकती, सारे क्लियर कर को वला तकूनन्ना मिनल मुमतरीन, कोई शुक्को शुबा करने वाले, शक्को शुबा में पढ़ने वाले नहीं होना, कोई शक छोड़ा ही नहीं है अल्लाह, हर चीज क्लियर कर दे रहा है। हालांकि यहूद का आंसलाट है वहाँ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जकड़े हुए हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये जो लोग ईमान लाते हैं उनको वर्ग लाने वाले हैं, लेकिन अल्लाह एक के बाद एक हर चीज क्लियर करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम आसान कर दे रहा है। अब हमारे लिए ये भी ये काम बहुत आसान है, कोट कर सकती है, कोटेशंस बहुत हैं, जहाँ जो शिर्क के मुताल्लिक अगर बोलना बेहिसाब बेशुमार आपको मिल जाएंगे, आयत बेशुमार मिल जाती, हर चीज के मुताल्लिक है, अल्लाह सब कुछ दे दिया है। वो एक मैसूर का जो था राउबल को बहुत ही कट्टर बम्मन ने, उसे शुरू से तालीम भी दी गई थी कि इस्लाम के खिलाफ दी गई थी, वो खुद कह रहा है अपनी ज़बान हल से, वो खुद कह रहा है, वो जब इस्लाम का कुछ उसको हो गया, यानी उसकी माँ को एक मुसलमान ने काम दे दिया, ये छोटे बच्चे थे वो भी वहां जाकर बैठते थे, तो उनका रवैया बहुत अच्छा था, वो मुसलमान जो थे, यहाँ की बात कर रहे, ये एमनी रोड की बात कर रहे, मैसूर से आकर यहाँ रह गए क्योंकि उनके पास कोई इनकम का सोर्स नहीं था, तो यहाँ आकर उसकी माँ ने काम लिया उनके दुकान में, ये बच्चे भी जाकर बैठते थे, उनका रवैया बहुत नरम था और बहुत अच्छे थे वो, तो ये लोग बहुत मुतासर हो गए, माँ नहीं मुतासर हुई, बच्चे मुतासर हो गए, तो इन्हें इस्लाम के मुताल्लिक पढ़ कर इस्लाम कबूल कर लिया, इसकी बहन ने भी कबूल कर लिया, वो राव वो नाम बहाल रखे है, वो नहीं हटाया है वो। कुछ कहा तो उन्हें जी, तो उन्हें कुरान पढ़ को बोल रहा है कि मेरे कई सवालात थे, कई इश्कालात थे, एक के बाद एक मुझे उसका जवाब मिलता गया, जैसे जैसे मेरे जहन में एक एक सवाल आता गया, अल्लाह की तरफ से मुझे उसका जवाब मिलता गया, जैसे मैं कुरान पढ़ता गया मुझे मिलता गया। अब ऐसा हो गया है, वो इतना डीप चला गया है कि मुसलमान पैदा होने वाला, मुसलमान घर में पैदा होने वाला, उसके सामने कुछ भी नहीं, या शायद मौलवी के करीब हो गया हूँ, मौलाना के करीब हो गया हूँ, उतना डीप चला गया है। ये जो मुतासर होकर लेती ना कुरान में, मिल गया ना, हम माँ बाप से मिल गया है ना, हम ना विरासत में मिल गया है ना, हाँ बाप का माल उसकी कदरिश नहीं, कदरिश नहीं है, उन्हें बहुत अच्छा बोल रहा है। वो एक आया था, वो एक साल 1.5 साल पहले आया था, उन्हें बहुत अच्छा डिस्क्राइब कर रहा है वो, शायद आप लोग भी पढ़े होंगे, उसका नाम एंड होता है राव से, मैसूर का वो, और मैसूर के बहुत जान पहचान का, ये हमारे सिद्दीक भाई वगैरह ही नहीं, उनके एरिया का, उदयगिरी का या कुछ करीब का एरिया का जान पहचान वाला। तो अल्लाह कह रहा है कि तुम्हारा मुकाम, तुम्हारा गुजर जिस मुकाम से भी हो, वहीं अपना रुख नमाज के लिए, वमिन हैसु खरजता फवल्ली वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम वइन्नहु ललहक्कु मिन रब्बिका वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून। अब तुम कहीं सफर में जाओ तो अल्लाह एक और भी इश्काल दूर किए दे रहा है, तुम्हारा गुजर जिस मुकाम से भी हो, सफर में जाती हैं, तिजारती सफर हो या कोई और तुम्हारे जरूरत की जगह जाना है, वहीं अपना रुख नमाज के वक्त मस्जिद हराम की तरफ फेर दो, जहाँ कहीं भी है। पहले इन लोगों को, यहूदियों को, नसरानियों को पहले हुक्म था कि अपने माबद में जाकर नमाज पढ़ना, कलेसा में ही जाकर नमाज या उनकी इबादत करना, लेकिन अल्लाह ने मुसलमानों के लिए सारे अर्ज को, सारी जमीन को सजदा गाह बना दिया, सारी जमीन, कहीं तो भी पढ़ो, बस एक पाकी की एक ये है,
اور وہ بھی نہیں ملی تو بھی اس میں بھی استثنائی کیفیت دے دیا کہ 3 بار جھاڑ دو، 3 بار جھاڑ دو، پھر نماز ادا کرنا، نماز سے چھوٹ ہے ہی نہیں، کسی صورت میں نہیں ہے، پانی نہیں ہے تو بھی نہیں، کپڑے غلیظ رہے تو بھی نہیں، وہ ایک ہے پاکی کا بھی، وہ اس میں بھی فتوے ہیں، فقہ طہارت میں آتا ہے یہ سب بھی، کتنے ایکسٹینٹ کو یہ ہے، کتنے ایکسٹینٹ کی پاکی ضروری ہے، اور اسے کیسا کرنا ہو تو کم اوور دیٹ، تمہارا گزر جس مقام سے بھی ہو وہیں اپنا رخ نماز کے وقت مسجد حرام کی طرف پھیر دو، کیونکہ یہ تمہارے رب کا بالکل حق فیصلہ ہے۔ یہ اگین اب یہ بار بار کئی کو بول رہا ہے اللہ، ہم نہ تو معلوم ہے نا وہاں کے حالات سوچو، جہاں وہ یہودیاں ان لوگوں کو سب ورگلا رہے تھے، بہکا رہے تھے، کانا بھر رہے تھے ان لوگوں کے، پوائزن ڈال رہے تھے حضور کے اگینسٹ اور یہ قبلے کے اگینسٹ، تو یہ بار بار کہہ رہا ہے، کتنی ہی دفعہ آیا ہے، شاید 5 دفعہ آیا ہے یا 7 دفعہ آیا ہے، یہ ریپیٹڈ ہے، یہ اس لیے کہ ضرورت تھی، کوئی چیز کو اگر ایمفسس کرنا ہے تو کیا کرنا، تکرار کرنا، اس کی ریپیٹیشن کرنا، ریپیٹ کرنا، تب وہ جا کے کہیں دماغ میں بیٹھتا ہے، ہاں بھائی یہ صحیح ہے بالکل، وہاں کے تھے ویسے حالات ویسے تھے، اور اللہ تم لوگوں کے اعمال سے بے خبر نہیں ہے، وَمَا اللَّهُ اور نہیں اللہ بغافل، غافل نہیں ہے، اما ان اور ما کا مرکب اضافی، تعملون عمل یعملو تعملو تعملون جمع مذکر سالم، جو تم کر رہے ہو اس سے اللہ غافل نہیں ہے۔ ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة، لام آ گیا ہے، لام الف تو اسے ملا لیں گے، کہاں سے ملانا پڑتا ہے، لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم، یا میم ٹھہرانا تھا، یہ آلریڈی یہ ہے جزم ہے، فلا تخشوہم واخشونی، اب یہاں ٹھہرانا نہیں ہے، حالانکہ خاف ہے لیکن نون یا نی پڑھنا ہے، کیونکہ یہ اللہ اپنی طرف متکلم کا صیغہ ہے، یہ متکلم ہے، اس کو کٹ نہیں کرنا ہے، وخشون نہیں کرنا ہے، وَلِيُتِمَّ نِعْمَتِهِ عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ کا فرمان ہے، اور جہاں سے بھی تمہارا گزر ہو سیم تھنگ ریپیٹڈ، اپنا رخ مسجد حرام کی طرف پھیرا کرو، اور جہاں بھی تم ہو اسی کی طرف منہ کر کے تم نماز پڑھو، تاکہ لوگوں کو تمہارے خلاف کوئی حجت نہ ملے، کوئی بہانہ نہیں ملنا، یہ دیکھو ان کا قبلہ چینج ہو گیا پھر بھی یہ ادھر طرف پلٹ رہے ہیں، اللہ کے حکم عدولی، یہ کوئی حجت نہیں ملنا، ان کو کوئی ایکسکیوز ہی نہیں رہنا، ان کو بات کرنے کا موقع ہی نہیں ملنا، آلریڈی بہت باتیں بنا رہے ہیں، بہت لوگوں کے دلہ پھیر رہے ہیں، یہ تو اور کچھ ان کو نہیں ملنا، اس واسطے کیا کرنا، تم حجت کا ان کو موقع نہیں دینا، ہاں جو ظالم ہیں ان کی زبان کسی حالت میں بھی بند نہیں ہوگی، تو تھوڑے تھوڑے ہوتے جن کو کسی طور یہ نہیں کر سکتے، ان کا منہ بند نہیں کر سکتے، یہاں بھی ہے، ہمارے معاشرے میں بھی ہے، ہمارے آس پاس بھی ہے، خاندان میں بھی ہو سکتے، دوست احباب میں بھی ہو سکتے، تو ان کے ساتھ کیا کرنا، رویہ خاموش ہو جانا، حجت بازی نہیں کرنا، ان کے ساتھ کوئی کرنا ہی نہیں، بات ہی نہیں کرنا، اگنور کر دینا، اگنور کرے تو وہ معاملہ سلجھ جاتا ہے، ورنہ وہ بڑھتا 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 لڑائی کر کے تعلقات کشیدگی میں آ جاتا ہے معاملہ، خاموش ہو جانا، تو ان سے تم نہ ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو، اللہ کہہ رہا ہے کہ ایسے حالات ہیں، ایسے لوگ ہیں، یہود ہی ہیں اور دوسروں کو بھی بہکا کر اپنے ساتھ کر رہے ہیں، تم ان سے مت ڈرنا، بلکہ تم کس سے ڈرنا، مجھ سے ڈرو، اور اس لیے کہ میں تم پر اپنی نعمت پوری کر دوں، تم مجھ سے ڈرو گے، مجھ پر بھروسہ رکھے گے، تم پر رکھو گے تو تم بہت پاؤ گے، لیکن شکرتم لازیدنکم لئن کفرتم لعذابی لشدید، سب جگہ لام تاکید ہے، اور اس توقع پر کہ میرے اس حکم کی پیروی سے تم اسی طرح فلاح کا راستہ پاؤ گے، یعنی اگر اللہ کی طرف ہوگے تم تو اللہ فلاح کا راستہ بتا دیتا ہے، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ومن حیث اور جہاں سے خرجتا آپ نکلے،
यानी घर से निकलती हैं, कहीं जाती हैं, रास्ते में वक्त आ जाता है नमाज का, फवल्ली बस कर लें, वल्ला या वल्ली फेरना, फेर लें, वजह का अपना चेहरा, अपना रुख, शत्र तरफ रुख, अज मस्जिद हराम, मस्जिद हराम की तरफ कर लें, वो है सुमा और जहां कहीं कुन तुम हो, फवल्लू सो कर लो, फेर लो, खुद को फेर लो, वजूहकुम तुम्हारे चेहरों को फेर लो, अपने रुख को, शत्र उस तरफ फेर लो, उसकी तरफ, ली अल्लाह, ली लामे तालील अल्लाह ताके ना हो जाए, ली अल्लाह यकूनो ताके ना हो, ना रहे, यकूनो बोले तो ना हो, लिन नासी लोगों के लिए, अलैकुम तुम पर कोई हुज्जत, देखो ऐसा कर रही नो, ये कर रही, वो छोटे छोटे इसमें कीड़े निकालने वाले, मीमैक निकालने वाले होते ना, उनके लिए कोई जगह नहीं छोड़ना, कोई गुंजाइश नहीं छोड़ना, उनके लिए कोई बहाना मिलना ही नहीं, बी परफेक्ट। अल्लाह कहते हैं तुम्हारा ये बहुत साफ रखना, तब इनको मौका नहीं मिलेगा, उंगली उठाने का मौका नहीं देना, कोई दलील इनको मिलना ही नहीं, इल्ला सिवाय थोड़े होती, अब उनके मुताबिक तुम बॉदर नहीं करना है, थोड़े होती कुछ भी कर डालो, क्या भी करो, उनका मुंह बंद करने नहीं होता, इल्ला सिवाय अल्लज़ीना वो के ज़लमू बे इंसाफ लोग, जुल्म करने वाले लोग, मुशरिक लोग, मिनहुम उनमें से, फला तख्शौहुम, अब ऐसे आदमियों को तुम कुछ भी नहीं कर सकते, तुम जितना ही केयरफुल रहो वो करते जाएंगे, वो अपना काम करते जाएंगे, अपनी शरारतें उनकी बरकरार रहेंगी, तो उनसे मत डरना, फला तख्शौहुम, तो तुम ना डरो उनसे, वख्शौनी मुझसे डरो, और डरो मुझसे, खशिया यक्ति से, वली उतिम्मा क्यों डरो, ताकि मैं ये तुम्हारे इसे देख रहा हूँ, तुम्हारी ये पूरी कर दूं, तुम्हारे लिए नेमतें पूरी कर दूं, नेमती या कल्लिम, अपनी नेमत तुम पर पूरी कर दो, अलैकुम तुम पर, वलालकुम और ताकि तुम ताहतदून हिदायत पा जाओ, ताकि तुम हिदायत पा जाओ। तो हमारे हालात भी ऐसे ही हैं, हमें भी किसी से डरना नहीं है, अल्लाह से डरना है, अल्लाह पर भरोसा रखना और तवक्कल, कामिल तवक्कल रखकर अपना काम किया जाना, अपने काम में कोताही नहीं होना, अल्लाह की नमाजों में डंडी मारना, इबादतों में डंडी मारना, कुरान नहीं समझ को पढ़ना, कुरान समझ को पढ़ना, बहुत सी चीजें समझते, बहुत चीजें समझने के वास्ते हमेशा फोन हाथ में रहता है, कुरान की बात जहाँ आती है वहां है ना तनासानी, काहली, सुस्ती, सब कुछ आ जाता है, ये सब बराबर रखे तो अल्लाह जरूर हमारी मदद करता है, ये वक्त भी बदल जाएगा, ये बादल भी, ये जो काले बादल ही ये भी छट जाएंगे, हमारी भी सुबह नमूदार हो जाएगी, सुबह बहुत रंगीन नमूदार होगी हमारी भी, इंशाअल्लाह। वख्शौनी, अल्लाह कह रहा है कि मुझसे डरो, अल्लाह का खशिया हम इख्तियार करें, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह हमारा हामी व नासिर हो जाए, आमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, सुब्हानका, नशहदु, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।